अस्सलाम वालेकुम। मुईद पीज़ादा आपकी खिदमत में हाजिर है। एक बहुत ही मुश्किल, गंभीर, कॉम्प्लेक्स, एक बड़ा पेचीदा और एक बड़ा सेंसिटिव इशू है जिसके ऊपर मैं कुछ बहुत ही एहतियात से कुछ कहना चाह रहा हूँ। आपने सुना होगा कि खादिम हुसैन रिजवी और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो प्रोटेस्टर्स थे और जो एक्टिविस्ट थे, वो 2 दिन रावलपिंडी इस्लामाबाद को बंद करके और यहाँ पर एक मुजाहरा करके अब इस्लामाबाद से वापस जा चुके हैं। और यूं इस्लामाबाद की जो इंतज़ामिया, जिसमें पुलिस के लोग भी थे, कमिश्नर भी थे और कुछ हुकूमत के गवर्नमेंट लेवल मिनिस्टर्स भी थे, उनकी जो नेगोशिएशन थी टीएलपी के साथ, वो कामयाब हुई। और ये बहुत मुस्तहसन बात है, ये बहुत काबिल तारीफ़ बात है कि बग़ैर खून खराबे के, अमन से, बग़ैर किसी जानी नुकसान के, बग़ैर किसी सीरियस डिसरप्शन के ये मामला जो है ये यहाँ से तय हो गया। ये और बात है कि हुकूमत ने जो मुज़ाकरात किए हैं उसमें किस चीज़ पे एग्रीमेंट हुआ है वो बिल्कुल क्लियर नहीं है, बिकॉज जो मुजाहिरीन है उनका ये कहना है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का कि उनको कामयाबी हो गई है। हालांकि उनका मुतालबा ये था कि पाकिस्तान में, इस्लामाबाद में फ़्रांस की जो एम्बेसी है उसे बंद किया जाए, फ़्रांस के एम्बेसडर को यहाँ से निकाला जाए और पाकिस्तान के जो एम्बेसडर फ़्रांस में उनको वहाँ से वापस बुला लिया जाए। और ये बात बड़ी वाज़ेह है कि कोई भी मॉडर्न रिपब्लिक जो है वो इस किस्म की नेगोशिएशन जो है किसी मिलिटेंट क्राउड के साथ कि किसी भी ग्रुप के साथ सड़क पे बैठ के नहीं कर सकती, कर भी नहीं सकती। ये तो बड़ा पॉजिटिव है कि ये यहाँ से चले गए, पुरअमन तरीके से चले गए। लेकिन हकीकत यह है कि थोड़ा सा गुज़श्ता 4 बरस की, 3 बरस की तारीख को आप देखें तो ये चौथी दफ़ा है कि खादिम हुसैन रिजवी के फॉलोअर्स और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो एक्टिविस्ट हैं उन्होंने इस्लामाबाद और पाकिस्तान के दूसरे शहरों में धावा बोला, सड़कों को, शाहराहों को और जंक्शंस को बंद करने की कोशिश की। पहली दफ़ा ये उस वक्त हुआ जब 2017 के अक्टूबर-नवंबर में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और खादिम हुसैन रिजवी यहाँ पे आए और फैज़ाबाद इंटरचेंज, जो रावलपिंडी, इस्लामाबाद, मरी, आज़ाद कश्मीर, उन तमाम इलाकों के दरमियान एक प्रिंसिपल आर्टरी है, उसके ऊपर एक जंक्शन है, उसे ये बंद करके बैठ गए। और 3 हफ्ते तक इन्होंने इस्लामाबाद रावलपिंडी के ट्विन सिटीज़ को, जो एक मेगालोपोलिस है अपनी तरह का, उसे इन्होंने पैरालाइज कर दिया। यहाँ लोग कुछ नहीं कर सकते, तो खौफ की फ़ज़ा थी। हुकूमत ने, उस वक्त की जो हुकूमत थी खाकान अब्बासी साहब की, उन्होंने एक खासा एक हेजिटेंट किस्म का पुलिस एक्शन किया जिसके बारे में खासी मिस्ट्री है उस पुलिस एक्शन की नोयत के हवाले से भी, जो नाकाम हो गया। और उसके बाद खाकान अब्बासी साहब जो प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने उस वक्त के आर्मी चीफ जो अभी भी हैं जनरल बाजवा से ये रिक्वेस्ट की, जब जनरल बाजवा दुबई में थे। ये हक़ाइक़ हमें पता है इसलिए कि मिलिट्री चीफ ने खुद मीडिया से बात करते हुए ये चीज़ें हमें बताई हैं और बहुत से लोगों ने बताया है, सियासतदान बता चुके हैं। तो ये सारे हक़ाइक़ हमारे सामने हैं कि जब जनरल बाजवा पाकिस्तान के आर्मी चीफ अक्टूबर-नवंबर 2017 में दुबई में थे, तो उस वक्त दिन प्राइम मिनिस्टर खाकान अब्बासी साहब ने उनसे ये कहा कि फ़ौज को इस्लामाबाद रावलपिंडी में तलब कर दिया जाए और इस मसले को सिर्फ फ़ौज अब निपट सकती है। जिस पे जनरल बाजवा का इस्तदलाल ये था कि अगर फ़ौज को बुलाया जाएगा तो फ़ौज के पास तो डंडा सोटा नहीं होता, उसके पास कोई क्राउड मैनेजमेंट की फैसिलिटीज़, कैपेसिटीज़ और ट्रेनिंग नहीं होती, और फ़ौज तो थोड़ी देर के बाद गोली चला देती है और ये बात मुनासिब नहीं होगी। और यूँ फ़ौज ने, और उन्होंने कहा कि हमें नेगोशिएशन करने की इजाज़त दी जाए, और हुकूमत ने इन राइटिंग रेंजर्स को और इंटेलिजेंस एजेंसीज जो हैं उन्हें ये राइट दे दिया कि आप जो भी इसका नेगोशिएटेड हल निकालेंगे वो हमारे लिए काबिल कबूल होगा। उसके बाद एक प्रोट्रैक्टेड नेगोशिएशन हुई जो 48 घंटे से ज़्यादा चली, जिसके नतीजे में बाकायदा एक मायदा साइन हुआ, जिस मायदे में उस वक्त ये जिस मुतालबे में आए थे कि यहाँ पर एक कादियानियों के हवाले से, अहमदियों के हवाले से जो एक कानून में तब्दीली की गई है उसको वापस लिया जाए, और जो लॉ मिनिस्टर हैं वो जाहिद सरफराज गालिबन उनका नाम था, तो वो रिज़ाइन करें। और जब लॉ मिनिस्टर ने रिज़ाइन किया और एग्रीमेंट हो गया, उसके बाद ये जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के एक्टिविस्ट थे वो इस्लामाबाद रावलपिंडी से वापसी के लिए रवाना हो गए। लेकिन जब यहाँ से वापस रवाना हुए तो जो कुछ लोग जेल में थे उसमें से जब चंद एक्टिविस्ट जेल से रिहा हुए, और उस वक्त के जो रेंजर्स के सीनियर अफसर थे वो जब वहाँ पर पहुँचे तो उन लोगों ने उनसे कहा कि जी हमें फैसिलिटेट किया जाए जाने के लिए, और यूँ उनको ज़ाते राह के तौर पर जो रेंजर्स के अफसर थे उन्होंने अपने ज़ाती तौर पे 1-1 हज़ार रुपया 12 या 13 लोगों को दिया, जिसकी वीडियो एक टेलीफोन से एक अखबारी नुमाइंदे ने बना ली। और एक नई कंट्रोवर्सी ये शुरू हुई कि चूंकि रेंजर्स के सरबरा ने इनको पैसे दिए हैं 1-1 हज़ार रुपया, इसलिए इससे ये साबित हो गया, चुनाचे ये साबित हुआ है कि इन लोगों को रेंजर्स या एस्टेब्लिशमेंट ही लाई थी और अब इनको मुआवजे के तौर पे, उजरत के तौर पे, इनाम के तौर पे पैसे दिए जा रहे हैं और इनको खुश किया जा रहा है। हालांकि बात बड़ी मज़क्का खेज थी, हज़ार रुपए की खातर तो कोई मरने के लिए आता नहीं है। ये 2017 के वाक़े में कम से कम 6 जानें ज़ाया हुई और सैकड़ों लोग ज़ख्मी हुए थे। जब पुलिस ने एक्शन किया, गोली चल गई, बहुत ठीक ठाक वायलेंस हुई थी। बहरहाल ये नैरेटिव इतना ज़ोर पकड़ गया, और ये नैरेटिव आज तक माना जाता है कि नैरेटिव इतना ज़ोर पकड़ गया पाकिस्तान के मीडिया में
اور پاکستان کے جو چرچا کرنے والے حلقے ہیں, جو گوسپ ملز ہیں اسلام آباد کی, کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ایک سینئر معزز جج جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے باقاعدہ اس کا نوٹس لیا, اور انہوں نے اس کے اوپر ایک بڑا کنٹروورشل سا ڈیسیجن لکھا, جس کو اگر آپ پڑھیں تو وہ بیسکلی معزز جج صاحب جو ہیں وہ یہی سمجھتے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان کو اسٹیبلشمنٹ ہی یہاں پر لے کے آئی تھی تاکہ کہ پی ایم ایل این کی گورنمنٹ کو کمزور کیا جائے اور امبیرس کیا جائے. آج تک 3 برس گزر جانے کے بعد نومبر 2020 تک صورتحال یہ ہے کہ دونوں طرف رائیول ورژنز ہی ایگزسٹ کرتے ہیں. جو لوگ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ لے کر آئی تھی وہ یہی سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ لے کے آئی تھی, وہ اسی چیز میں تعبیریں دیتے ہیں, اس کو بلیو کرتے ہیں. اور جو اسٹیبلشمنٹ کے قریب ہیں لوگ اور جو اسٹیبلشمنٹ کا پوائنٹ آف ویو سنتے ہیں, وہاں نیریٹو یہ ہے کہ در حقیقت پی ایم ایل این کے ایک سینئر منسٹر پنجاب کے, بہت ہی انفلوئنشل, جن کے بڑے تعلقات تھے تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ, ان کو ایکسیس تھی, اور ایک ایسے شخص بڑے رسپانسبل قسم کے شریف خاندان کے, وہ ایک انڈائریکٹ بالواسطہ طور پہ ممبر ہیں, وہ دونوں اس کراؤڈ کو یہاں لے کے آئے تھے. مقصد یہ تھا کہ ناموس رسالت کے نام پہ کھڑے ہونے والی ایک تحریک اور ایکٹیوسٹ اور افواج پاکستان کے درمیان ڈائریکٹ روڈز کے اوپر ایک کانفرنٹیشن ہو جائے, اور ایک خاص قسم کا ماحول سیاسی طور پر بنے جہاں پر یہ کہا جا سکے کہ ناموس رسالت یا عاشق رسول جو ہیں ان کے اوپر پاکستان کی فوج نے گولی چلا دی ہے. اس وقت حکومت جو تھی پی ایم ایل این کی تھی. مقصد یہ تھا کہ ایک بہت بڑی سیاسی تبدیلی لائی جا سکے, جس سے پی ایم ایل این کی اس وقت کی جو لیڈرشپ تھی, یعنی نواز شریف صاحب کے خلاف فیصلہ ہو چکا تھا 28 جولائی کو, تو ایسے حالات پیدا کیے جائیں کہ نواز شریف صاحب کو ریلیف جو ہے وہ دلائی جا سکے. اس طرح یہ ایک ورژن ہے, یہ ایک ورژن ہے. دوسرا وہ ورژن ہے کہ اسٹیبلشمنٹ لے کے آئی تھی. ایک ورژن یہ ہے کہ اس طرح سے ان کو پی ایم ایل این کے سیاستدان لے کے آئے تھے, اور آج تک دونوں سائڈز اپنے اپنے ورژن پہ قائم. لیکن آگے چلتے ہیں. اگلے سال اکتوبر 2018 میں جب عمران خان کی اور تحریک انصاف کی حکومت آ گئی, جس پہ اپوزیشن کی جماعتوں نے یہ الزام لگایا کہ یہ ایک ہائیبریڈ گورنمنٹ ہے اسٹیبلشمنٹ کی, تحریک انصاف کی. در حقیقت پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے یہ ایک سلیکٹڈ گورنمنٹ لائی ہے, یہ ان کی اپنی گورنمنٹ ہے. اس گورنمنٹ کے ذریعے, اس کمزور حکومت کے ذریعے جس کی ٹانگوں میں جان نہیں ہے, یہ خود ہی یہاں پہ رول کر رہے ہیں. تو تحریک لبیک پاکستان نے اکتوبر 2018 میں ایک بار پھر اسلام آباد پہ دھاوا بول دیا, اور اس دفعہ وجہ یہ بنی کہ سپریم کورٹ کے جسٹس جناب آصف سعید کھوسہ صاحب نے جب آسیہ بی بی, آسیہ نورین جسے عرف عام آسیہ بی بی کہتے ہیں, جب اس کے فیصلے میں ان کو رہا کر دیا اور ان کو پاکستان سے باہر جانے کی اجازت دے دی, تو تحریک لبیک پاکستان جو بنی ہی ناموس رسالت کے نام پہ ہے, اور جس کا قادیانیوں کے خلاف, احمدیوں کے خلاف ایک بہت واضح قسم کا اینٹی قادیانی سٹینڈ پوائنٹ ہے, وہ یہاں پہ آ گئے کہ سپریم کورٹ کے اس فیصلے کو ہم نے بدلوانا ہے. اور ایسی صورتحال پیدا ہو گئی کہ جب ان کے لیڈروں کو گرفتار کیا گیا تو پنجاب کے شہروں میں جی ٹی روڈ پہ, موٹر وے پہ ٹھیک ٹھاک وائلنس ہوئی, پرائیویٹ سٹیزنز پہ حملے کیے گئے, پورے ملک کی عجیب و غریب صورتحال ہو گئی. اور نیولی الیکٹڈ جو گورنمنٹ تھی پرائم منسٹر عمران خان اور تحریک انصاف کی, جو شروع میں سٹینڈ لینے کی کوشش کر رہی تھی کہ ہم بج نہیں کریں گے, انہوں نے سرنڈر کر دیا, اور ایک دوبارہ تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ لاہور کے اندر ایک پھر ایگریمنٹ جو ہے وہ سائن ہوا, جس میں اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے بھی شامل تھے, اور عمران خان کی اور تحریک انصاف کی حکومت کی خود تحریک انصاف کے اندر اور دنیا بھر میں اس کے ایڈمائررز کے سامنے بڑی سبکی ہوئی. اس تک سبکی ہوئی کہ خود پرائم منسٹر پاکستان عمران خان کی جو ایکس وائف ہیں, جن کی بڑی عزت کرتے ہیں, دونوں کے درمیان بہت ہی ایک افیکشن کا, ٹرسٹ کا ریلیشن شپ ہے, خود جمائمہ گولڈ سمتھ نے بھی, جمائمہ خان نے بھی عمران خان کے حوالے سے ٹویٹس کیے کہ اس حکومت سے اس قسم کی توقعات جو تھی وہ نہیں. ایک مہینے کے بعد جب سپریم کورٹ کے سامنے جو اپیل تھی آسیہ نورین یا عرف آسیہ بی بی کی, جب سپریم کورٹ نے اس اپیل میں دوبارہ آسیہ بی بی کو پاکستان سے جانے کی اجازت دے دی, تو تحریک لبیک پاکستان اور اس کے ایکٹیوسٹ نے ایک بار پھر اسلام آباد پہ تیسری دفعہ دھاوا بولنے کی کوشش کی. لیاقت باغ, راولپنڈی اور ڈفرینٹ شہروں میں لوگ پہنچے, لیکن اس دفعہ حکومت جو تھی وہ لاجسٹکلی, اسٹرکچرلی اور اسٹریٹجکلی جو تھی, حکومت اور ادارے بڑے اختیار تھے. ان سینکڑوں لوگوں کو گرفتار کیا گیا, ٹھیک ٹھاک مار پٹائی ہوئی, اور اس کے بعد جو یہ ہے کہ جو خادم حسین رضوی صاحب ہیں, ان کے ایک بھائی اور ان کے ایک نیفیو جو ہیں, ان کو بڑی لمبی عمر کی سزائیں ہوں گی, اور بھی بہت سے لوگوں کو سزائیں ہوئیں. اور خود خادم حسین رضوی صاحب اور جو اشرف قادری ان کے ساتھ کو فاؤنڈر ہیں تحریک لبیک پاکستان کے, 2015 اگست میں یہ بنی تھی, انہیں بھی, وہ بھی جیل میں رہے, اور جیل سے پھر ان کی معافی کی, اپالوجیز کی کہ جو ہم سے غلطی ہوئی ہے, ہمارا مقصد یہ نہیں تھا, ہمیں معاف کر دیا جائے, جو کچھ ہم کہتے رہے ہیں, جو سخت الفاظ ہم نے بولے ہیں, جو چیلنج ہم نے کیا تھا, اس پہ ہم بڑے شرمندہ ہیں, بڑے نادم ہیں. وہ ویڈیوز وہاں سے ایشو ہوئی جیل سے, اور پھر وہ ویڈیوز جو ہیں وہ سوشل میڈیا پہ آپ سب لوگ جو ہیں وہ دیکھ چکے ہیں. مئی 2020 میں خادم حسین رضوی صاحب کی اور اشرف قادری کی لاہور ہائی کورٹ سے بیل ہوئی,
اس سال کے 5ویں مہینے میں، اور پھر یہ نکلے ہیں، اور اشرف قادری نے تو سیاست سے تمام عملی طور پہ اپنے آپ کو لا تعلق کرنے کا اعلان کر دیا ہے، اور خادم حسین رضوی نے بھی کوئی بہت زیادہ چیلنج اس کے بعد سے کریٹ نہیں کیا. تو ہم اب ایک نئی سچویشن پیدا ہوئی، ٹوٹلی نئی، بلاسفیمس کارٹونز کی، فرانس کے حوالے سے ایمینوئل میکرون جو وہاں کے پریزیڈنٹ ہیں ان کی پوزیشن کے حوالے سے، اور ایک بار پھر تحریک لبیک پاکستان پہلے یہ کہہ کے کہ لیاقت باد میں ہم جلسہ کریں گے، یہاں آئے، پھر ان کا یہ تھا کہ ہمیں جو ہے فیض آباد میں آ کے تقریریں کرنے کا موقع دیا جائے، پھر ہم چلے جائیں گے، اور یوں دوبارہ آئے، اور 2 دن کے لیے پنڈی اسلام آباد کا جو میگالو پلس ہے وہ ایک بار پھر بند ہو گیا. اچھا، اب چلے گئے ہیں، یہ بہت پازیٹیو بات ہے، لیکن اب ذرا اس پہ غور کیجئے کہ یہ سنڈے اور منڈے کو راولپنڈی اسلام آباد کے جو یہ کنیکٹڈ سٹیز ہیں، جو اب یہ صرف ٹوئن سٹیز نہیں ہیں، اس کے ساتھ بہت سے چھوٹے پیریئر ٹاؤن، گلبرگ ٹاؤن، دس ٹاؤن، دیٹ ٹاؤن، چک شہزاد، مری کی سائڈ کے راستے، اور بہت سے اٹک کی طرف کے راستے، بہت زیادہ چیزیں جو ہیں، ٹیکسلا کی طرف کے سیٹلائٹ ٹاؤنز، نئے ایئرپورٹ کی طرف کے سیٹلائٹ ٹاؤنز، یہ سب انٹر کنیکٹڈ ہیں اور یہ سب جڑے ہوئے ہیں. تو یہ اب کوئی ایک شہر نہیں ہے، یہ 2 شہر نہیں ہے، یہ ایک بہت بڑا پاپولیشن ریزروائر ہے جہاں لوگوں کی ہیومن نیڈز ہیں. اور 2 دن کے لیے یہاں ایک خوف کی صورتحال تھی. یہ میگالو پولس شٹ ڈاؤن ہو گیا. اگر بینکس کھلے تھے تو بینکس میں کیشر نہیں تھا، ٹیلر نہیں تھا، یونیورسٹیز اور کالجز کے ایگزام تھے، ڈاکٹرز کو، نرسز کو ہاسپٹل تک پہنچنا تھا، ان کے لیے پہنچنا ممکن نہیں تھا، پرائیویٹ بزنسز میں لوگ نہیں آ سکے. میرا اب جو استدلال ہے، جو چیز میں کہنا چاہتا ہوں، اور مجھے احساس ہے کہ پاکستان میں اتنی نا اتفاقی ہے، اتنی ڈویژن ہے حکومت اور اپوزیشن کے درمیان، میڈیا کے اندر اتنی دراڑیں ہیں، اسٹیبلشمنٹ اور اپوزیشن، اسٹیبلشمنٹ اور گورنمنٹ کے درمیان اتنی نا اتفاقی ہے، اتنی ناچاکی ہے کہ چیز جو ہے اس پہ آپس میں بیٹھ کے تو بات ہو نہیں سکتی. لیکن اپنے تین جہاں آپ لوگ ہیں، میں ایک چیز جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے، کسی بھی ملک میں، مملکت میں، ریاست میں، ریپبلک کے اندر اگر اس قسم کے ملیٹنٹ گروپس پائے جائیں گے جو جب چاہیں یہ سوچیں کہ سڑکوں کو، شاہراہوں کو، اور خاص کر کے جنکشنز کو بند کیا جا سکتا ہے، تو اس ملک میں ہمیشہ افراتفری کی صورتحال رہے گی، غیر یقینی کی صورتحال رہے گی، انسرٹینٹی رہے گی. اور پاکستان میں ایک نہیں ہے، اس قسم کے کئی گروپس، کئی یہاں پر ایسے فیکشنز ایگزسٹ کرتے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ ان کا کوئی بھی مطالبہ ہو تو وہ شہروں کو، سڑکوں کو، شاہراہوں کو، جنکشنز کو بند کر سکتے ہیں، اور وہ وائلنس بھی کر سکتے ہیں. مجھے ایک مذہبی اسکالر یہ بتا رہے تھے، بڑے وثوق سے انہوں نے مجھے یہ بات بتائی کہ اسلام کے اندر تو اس حد تک ہے کہ آپ عبادت کرنے کے لیے بھی، نماز پڑھنے کے لیے بھی اگر آپ راستہ بند کر دیں گے تو یہ چیز جائز نہیں ہے، یہ مناسب نہیں ہے. آگے چلتے ہیں اسٹریٹجکلی. ابھی آپ کے سامنے فارن آفس اور ISPR نے ایک بہت ہی کمپریہنسو ڈوسیئر ایشو کیا ہے، جس میں بتایا گیا کہ کیسے ہندوستان کے ادارے اور انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہیں وہ افغانستان سے اور تھرڈ کنٹریز سے بیٹھ کے جو ہے پاکستان میں ان کی پینیٹریشن ہے، مختلف جو ٹیرر گروپس ہیں ان کو یونائٹ کرنے کے لیے وہ کس طرح سے خرچہ کرتے ہیں، کیسے بلوچ انسرجنٹس کو انہوں نے کنیکٹ کیا ہے TTP کے اسپلٹ گروپس کے ساتھ، اور کیسے ایک پوری انہوں نے ایک اسٹریٹجی ہے. اور اسٹریٹجی میں باقاعدہ وہ جو کرنل راجیش جن کا نام لیا گیا ہے کہ کابل میں بیٹھ کے وہ سب کچھ کر رہے ہیں، ایک نام لیا گیا ہے، یہ وہ کرنل راجیش آ کے تو لوگوں کو پیسے نہیں نہ دیتا کہ یہ لیں 10 لاکھ روپے اسیسینیشن کرنے کے لیے، 1 کروڑ روپے لے لیں فلاں کام کرنے کے لیے، یہ اس طرح سے ڈالر لے لیں. ظاہر ہے آگے ان کے ہرکارے ہیں، ان کے ایجنٹس ہیں. ابھی میں سن رہا تھا ایک سینئر پولیس آفیسر جو ہیں انہوں نے بریفنگ کی کہ کیسے لیاری گینگسٹرز جو ہیں، جن کو کریٹ نہیں کیا تھا انڈیا نے، لیاری گینگسٹرز کو انڈیا کی انٹیلیجنس ایجنسیز استعمال کرتی رہی ہیں علماء کے اسیسینیشن کے لیے. آپ میں سے بہت سے لوگ یہ جانتے ہوں گے کہ حماس کو ایک ملیٹنٹ آرگنائزیشن کے طور پر PLO کے خلاف اسرائیل کی انٹیلیجنس ایجنسی موساد نے کھڑا کیا تھا. یہ اور بات ہے کہ بعد میں حماس کو ایرانین انٹیلیجنس نے ہائی جیک کر لیا اور اسے مسلسل جو ہے استعمال کیا گیا. سیریا نے ہائی جیک کر لیا اور انہوں نے کر لیا، اس کو انہوں نے مسلسل استعمال کیا خود اسرائیل کے انٹرسٹ کے خلاف. ہم نے بھی کشمیر کے حوالے سے جہاد کرنے کے لیے بہت سے گروپس کو کریٹ کیا، ان کو سپانسر کیا، لیکن کچھ برس کے بعد صورتحال یہ ہو گئی کہ انڈین انٹیلیجنس نے ان گروپس کو پینیٹریٹ کر لیا، اور پھر انہی گروپس کے ذریعے پاکستان میں بھی کاروائیاں کی گئیں، اور انہی گروپس کے ہرکاروں کے ذریعے ہندوستان میں، کشمیر میں ایسی وارداتیں بھی کرائی گئیں جن کا ملبہ جو ہے وہ پاکستان پہ پھینکا گیا. تو میری جو ایک استدلال ہے اور جو میری ریکویسٹ ہے ٹو آل دی پیپل ہو لسننگ ٹو می کہ یہ وقت آ گیا ہے کہ ہم بہت غور سے اس کو دیکھیں کہ پاکستان کی ریاست میں اگر ہمیں ایک ماڈرن ریپبلک رن کرنی ہے، ہمیں اگر ترقی کرنی ہے، اگر ہمیں ایک ماڈرن
इकोनॉमी खड़ी करनी है, तो फिर इस किस्म की जो रविश है और इस किस्म के जो ग्रुप्स हैं, इन्हें आपको आहिस्ता आहिस्ता डीलेजिटिमाइज करना होगा, डीफैंग करना होगा, कट टू साइज करना होगा। और ये स्पेस जो है इनके पास नहीं होनी चाहिए कि सड़कों, शाहराहों और जंक्शंस को बंद करके बैठ जाएं। इस किस्म की गैर यकीनी सूरत हाल जो 2 दिन हमने देखी है, पहले 3 हफ्ते देखी है, जो हम कराची में देखते रहे, फिर इस मुल्क में ना तो कोई एक्सपोर्ट हो सकेगी टाइम पे, ना कोई प्रॉपर इंपोर्ट हो सकती है, ना क्रिएटिविटी हो सकती है, ना और चीज़ें जो बहुत सी हैं, तो उसकी इकोनॉमी कभी टेक ऑफ नहीं करेगी। मुझे इतना ही कहना था। अब एक और डिफरेंट इशू पे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो सेकेंड वेव है कोरोना की, आप सुन रहे हैं कि यूरोप में, अमेरिका में इट इज़ हिटिंग वेरी हार्ड। वो सेकेंड वेव जो है वो पाकिस्तान में भी इट इज हिटिंग वेरी हार्ड। और आपने प्राइम मिनिस्टर को एक दिन पहले सुना है कि उन्होंने कहा कि ये जो अब सेकेंड वेव में वायरस है, ये म्यूटेट कर गया है, इसने अपने आप को मॉडिफाई कर लिया है, इसने अपने आप को चेंज कर लिया है, और अब ये देर नहीं लगाता फर्टेलिटी कॉज करने में। ये फौरी तौर पर आपने कहा कि बड़ी बड़ी प्रोमिनेंट पर्सनैलिटीज जो हैं वो इससे हिट हो चुकी हैं। मैंने अक्टूबर के आखिरी हफ्ते में आई सफर्ड फ्रॉम कोरोना वायरस। स्कूल जब खुले, बच्चे स्कूल से लेकर आ गए, मामूली सा फ्लू था, मुझे कोई फ्लू नहीं हुआ, कोई रेस्पिरेटरी सिम्टम नहीं थे, सिर्फ बुखार था, यकीन भी नहीं आता था, लेकिन ये था कि बहुत एग्जॉस्शन थी, बहुत कमजोरी थी। और फिर मैं भी पॉजिटिव टेस्ट हुआ, लेकिन अल्लाह का बड़ा बड़ा शुक्र है, अल्लाह का बहुत शुक्र है कि मुझ में और मेरे घर में किसी किस्म के कोई ऐसे सिम्टम्स थे, हम सब इफेक्ट हुए, लेकिन कोई सिम्टम्स नहीं थे, कोई रेस्पिरेटरी सिम्टम्स नहीं थे, कोई सीरियस प्रॉब्लम्स हमारे खड़े नहीं हुए, कोई ऑर्गन जो है वो इफेक्ट नहीं हुआ। लेकिन बहरहाल हमने एक टाइम जरूर काटा है 7-8 दिन का, लेकिन और बहुत से लोग जो हैं बहुत बुरी तरह से सफर करें। मेरे हाथ में एक चार्ट है जो डिफेंस ऑफ पाकिस्तान की जो फेसबुक साइट है डिफेंस पाकिस्तान की, वहां से मैंने ये देखा है। ये चार्ट में थोड़ा सा आपको समझाना चाहता हूं। मैं अपने प्रोड्यूसर जो मेरे साथ एनएलई हैं उनको मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि जब मैं ये बोल रहा हूं तो ये चार्ट आपको इसकी वीडियो की स्क्रीन पर दिखाएं, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। आप देखते हैं कि इसमें 1 2 3 4 5 ऊपर से लेकर नीचे तक इसमें 5 इमेजेस जो हैं दिखाए गए हैं 2 आदमियों के। एक आदमी वो है जो कोरोना इन्फेक्टेड है, जिसके ब्रेथ में, जिसकी थूक के अंदर से कोरोना का वायरस निकलता है। दूसरा वो आदमी है जो उसके सामने है। जब दोनों ने मास्क नहीं पहना और दोनों 3 फुट कम फासले से एक दूसरे से बात कर रहे हैं, तो 90% रिस्क है कि जो एसिम्प्टोमेटिक कैरियर है उसकी सांस से, उसकी लुआब से दूसरा बंदा 90% चांस है कि इफेक्ट हो सकता है। अगर एक है जो इन्फेक्टेड नहीं है, उसने जो है मास्क पहना है। मैं अगर मास्क पहन के ये चीज आपके सामने वाजे करूं तो ज्यादा बेहतर तौर पर आप इसको देख सकेंगे। एक जर्मन एम्बेसी का ही दिया हुआ मास्क है, ये देखें आप इसको। अगर मैं इन्फेक्टेड नहीं हूं और सिर्फ मैंने मास्क पहना है, लेकिन जो इन्फेक्टेड आदमी है मैं उसके करीब हूं, 3 फुट से कम का फासला है, 3 फुट का फासला है, तो उसके सांस से, उसकी ब्रेथ से, उसके थूक के जो कतरे आते हैं, उससे 90% चांस है कि मैं इन्फेक्ट हूं। अगर मैंने मास्क पहना है तो फिर सिर्फ 30% पॉसिबिलिटी। उसकी वजह यह है कि क्योंकि वायरस बहुत टाइनी है, बहुत छोटा है, लेकिन जो हल्के हल्के थूक के कतरे हैं, जो उसके मॉलिक्यूल्स हैं, वो रुक जाएंगे, तो 30% खतरा है। अगर इन्फेक्टेड आदमी ने, जो एसिम्प्टोमेटिक कैरियर है या जिसको खांसी लगी हुई है, उसने अगर मास्क पहना हुआ है एक आदमी ने, तो सिर्फ रिस्क, और दूसरे ने नहीं भी पहना, आपने नहीं भी पहना, तो 5% जो है रिस्क है। अगर दोनों ने मास्क पहना है, एक आदमी इन्फेक्टेड है, एक दूसरे के करीब है, 3 फुट का फासला है, तो 1.5% रिस्क है आपके इन्फेक्ट होने का। लेकिन अगर आप दोनों ने मास्क पहना है और आप दोनों के दरमियान फासला 6 फुट का है, तो रिस्क जो है वो 0% है। ये चीज आप स्क्रीन पे भी देख रहे हैं, मेरे ख्याल में मैंने इसको समझा भी दिया। बहुत इस वक्त एहतियात की जरूरत है। सेकेंड वेव ऑफ कोरोना वायरस बहुत डेंजरस है। खुशी की बात यह है कि ना सिर्फ फाइजर और मॉडर्ना वैक्सीन बना चुकी हैं, बल्कि चाइनीज फर्म साइनोफॉर्म और उसके साइनोवैक मेरा ख्याल है दूसरी है, उन्होंने जो एक्सपेरिमेंट्स किए हैं वो 1 लाख से ज्यादा लोगों को वैक्सीन लगा चुके हैं और उनके रिजल्ट्स खासे कामयाब हैं, जिसको लेवल 3 वैक्सीनेशन कहते हैं, ट्रायल कहते हैं। और ह्यूमन वॉलंटियर्स के ऊपर, या जो इन्फेक्टेड लोग हैं या जो एक्सपोज लोग हैं, उनको वो लगा रहे हैं और उनके रिजल्ट्स भी ठीक निकल रहे हैं। और ऐसी वैक्सीन उम्मीद की जाती है बहुत ही जल्दी पाकिस्तान में अवेलेबल होगी। तो अपनी एहतियात को चंद हफ्तों के लिए बढ़ा लें। आज इतना ही। थैंक यू सो मच।